अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है माजिद। एक और वीडियो के साथ हाज़िर हूँ जो कि बड़ी ज़बरदस्त वीडियो है और ये मेरी फेवरेट वीडियो है। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखना है, स्किप करके नहीं देखना, फिर आपको समझ नहीं आएगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ आपको बता दूँ कि ये IT सेटअप बॉक्स का केस है, जो कि अगर आपने एक्सटर्नल हार्ड डिस्क को थोड़ा सा ज़्यादा करना है तो आप ये इससे ज़्यादा कर सकते हैं। तो अगर कोई वीडियो में मेरे बताने में कोई चीज़ मिस हो जाए तो आप मेरे इंस्टाग्राम पेज पे मुझसे रब्ता कर सकते हैं, नहीं तो फेसबुक के पेज पे मुझे मसला है कि तो भाई ये मसला है, तो मैं आपका रिप्लाई दूंगा। वीडियो का स्क्रीनशॉट ले लें और बताएं मुझे ये मसला है, तो मेरा ये मसला हल करें, मैं इंशाल्लाह उसका रिप्लाई दूंगा। तो मेरा मसला ये था कि मैं ऑलरेडी यूट्यूब पे वीडियो बनाता हूँ और मैं नेटफ्लिक्स पे सीज़न देखता हूँ। तो आजकल हर कोई नेटफ्लिक्स पे सीज़न देखता है, तो सबका ये मसला होता है कि मेमोरी फुल हो जाती है लैपटॉप की और कभी मोबाइल की मेमोरी फुल हो जाती है। लेकिन ये बेसिकली बना ही लैपटॉप के लिए। तो ये लैपटॉप की किस जगह पे हिस्से में फ़िट होता है, ये ऑलरेडी ये जो फिट होता है ये CD-ROM की जगह फिट होता है। मैं उससे पहले USB लेने के चक्कर में था, 128 GB की या 1 TB की हार्ड डिस्क केस लेने के चक्कर में था। लेकिन फिर मुझे एक चीज़ नज़र आई बड़ी ज़बरदस्त किस्म की, तो मैंने सर्च किया तो ये मैंने देखा ये पाकिस्तान में मिल नहीं रही थी। लेकिन ये भी बता दूँ ये अभी पाकिस्तान में मिल रही है। इसकी प्राइस भी बताऊँगा और इसको बताऊँगा कि ये कैसे इस्तेमाल होती है। एक चीज़ ये भी है और एक चीज़ ये है कि ये हार्ड डिस्क का जो केस है ये 12.7 mm है और इसका केस एक 9.5 का भी आता है, लेकिन ये मेरे पास 12.7 का केस है। तो इससे मैं लगा के आपको बताऊंगा। लेकिन लगाने से पहले एक चीज़ ये भी है कि वीडियो को कोई चीज़ पार्ट मिस मत करना, कोई स्किप मत करना, फिर आपको समझ नहीं आएगी। तो बात ये है बताने वाली कि इस हार्ड डिस्क को जो मैं नई हार्ड डिस्क को लगाने लगा हूँ तो ये ज़हन में रखिएगा इस हार्ड डिस्क में विंडो नहीं होनी चाहिए। अगर ये इसमें विंडो होगी तो जो लोग कंप्यूटर का काम करते हैं वो ज़्यादा बेहतर मुझसे जानते हैं। अगर इसकी नई जो हार्ड डिस्क है लगाने लगे हैं जो इस केस के अंदर, उसके अगर विंडो अंदर होगी तो CD-ROM की जगह ये केस लगता है, तो पहले सबसे CD-ROM पहले CD उठाता है। तो इसके अंदर जब हार्ड डिस्क लगेगी तो ये सबसे पहले इस हार्ड डिस्क को उठा लेगा जिस पे आपकी विंडो हुई हुई। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि उसकी बायोस की सेटिंग भी कैसे सेटिंग डिसेबल करनी होती है। जो आपकी एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव होती है उसको सबसे पहले रीड करें और CD-ROM को सेकंड पे। वीडियो देखें, आपको वीडियो समझ आ जाएगी मैं क्या चीज़ बताने की कोशिश कर रहा हूँ। ये पेज के भी बारे में बता दूँ, ये पेज बड़े नायाब होते हैं, ये इसके अंदर ही मिले हैं मुझे केस के अंदर। ये पेज 2 ही हैं। ये पेज इसलिए होते हैं कि ये हार्ड डिस्क से गिरे नहीं। उतारते वक्त लगाते वक्त हार्ड डिस्क प्ले हो तो वो तभी प्रॉब्लम करती है डिटेक्ट करने में और चलने में भी। तो ऑलरेडी हार्ड डिस्क के ऊपर ये पेज भी देख लें इसी तरह के लगे हुए हैं और ये बड़े नायाब पेज हैं। जो कंप्यूटर का काम करते हैं उनको पता है कि ये पेज कौन से हैं। तो मैं ऐसे पेज लगा के ज़रा फिट कर लेता हूँ। तो बात मैं आपको ये बता रहा था जब तक मैं पेज लगाता हूँ वो ये था कि ये ना ही 2.0 है ना 3.0 है, इसमें ये आम ना रेगुलर है क्योंकि ये CD-ROM की जगह लगेगा। तो ये 1.5 भी हो सकता है, 2.5 भी हो सकता है, लेकिन ये 3.0 नहीं है, अभी फास्ट डिटेक्ट आया नहीं है। लेकिन ये है कि एक सवाल था, एक मैंने कमेंट रीड किया हुआ था किसी का, तो उसने बताया था कि इससे हार्ड डिस्क लगने से हार्ड डिस्क की जो लैपटॉप की जो मेमोरी है वो जो है लो हो जाती है। ऐसा कुछ भी नहीं है। इसे मैंने खुद अभी यूज़ कर रहा हूँ, मैं वॉइस ओवर वीडियो बना रहा हूँ तो ऑलरेडी मैंने 1 TB की हार्ड लगाई हुई है। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं इसमें मैंने जो हार्ड डिस्क लगाई हुई है वो लगाई हुई है जिसके अंदर 256 की हार्ड डिस्क है, वो मैंने लगाई हुई है। इसके अंदर ऑलरेडी विंडो हुई हुई है। वो भी बताऊंगा कि उसके जो बायोस होते हैं CD-ROM के वो कैसे उसको डिसेबल करते हैं ताकि आपकी ये एक्सटर्नल हार्ड ड्राइव उठा ले, वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। तो मैंने हार्ड डिस्क फिट कर ली है। तो अभी मैं आपको जो है कंप्यूटर की स्क्रीन पे लेके जाऊंगा जहाँ पे आपको दिखाऊंगा। मैंने अभी कंप्यूटर लैपटॉप अपना ऑन कर लिया है तुम लोगों को दिखाने के लिए कि जो सी मेरी ज़िंदगी अजाब बनी हुई थी। तो आजकल सबकी वैसे बनी हुई होती है, ये ना कभी मोबाइल में मेमोरी होती है ना लैपटॉप में। तो ऑलरेडी मैंने काफ़ी सारी चीज़ें डाउनलोड करनी होती हैं। मैं ज़्यादातर सीज़न देखता हूँ नेटफ्लिक्स के या वर्किंग के सीज़न देखता हूँ। तो आपके सामने है मेरा लैपटॉप, इसकी तकरीबन सारी पार्टीशनें फुल हुई हुई हैं। मैंने जो जान के सीज़न डाउनलोड इस पर किए हुए हैं नेटफ्लिक्स के, हालांकि मैंने देखे भी नहीं होते लेकिन मैंने डाउनलोड करके रखे होते हैं कि चलो कभी टाइम मिलेगा तो देखूंगा। बहरहाल मुझे ज़रूरत थी, मैंने वीडियो बनानी होती हैं, वीडियो भी 1-1, 2-2, 3-3 GB की वीडियो होती हैं, वो भी मेरी मेमोरी फुल होती है। तो आपके सामने है मेरे लैपटॉप की स्क्रीन, तो मेरी सारी पार्टीशनें फुल हैं। याद रखिएगा एक बात जो मैंने आपको बोला है कि आपकी जो नई हार्ड डिस्क आप जो लगा रहे हैं CD-ROM की जो केस के अंदर, वो उसके अंदर विंडो नहीं होनी चाहिए। अगर विंडो होगी किसी भी पार्टीशन में वो सबसे पहले वो उसको विंडो वाली पार्टीशन बूट करेगा। क्योंकि CD-ROM है जब भी विंडो की CD डालो तो सबसे पहले विंडो होती है। एक नंबर चीज़ ये है कि अभी आपको मैं कुछ ऑनलाइन वेबसाइटें दिखाने लगा हूँ। ये
آن لائن سائٹ ہے جس پہ لکھا ہوا ہے 9.5 mm کی، یہ میں نے دراز کھولا ہوا ہے، ہارڈ ڈسک کا اس پہ کیس لگا ہوا ہے، یہ چیک کریں، اور اس پہ قیمت بھی نظر آ رہی ہے، یہ دراز کی ایپ ہے، اور ایک ابھی کہ میں آپ کو اپنی بھی دکھا دیتا ہوں، وہ بھی دراز کی ہے، وہ بھی 3rd کینڈی ہارڈ ڈسک ہے ساٹا کی، تو اس پہ بھی یہ جو کیس لگا ہوا ہے اس کی قیمت 1150 ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کتنے کا مجھے ملا ہے، یہ مجھے جو کیس ملا ہے یہ کتنے کا ملا ہے، یہ ویسے قیمت انہوں نے زیادہ لی۔ تو دوستوں میں ابھی لیپ ٹاپ کا سی ڈی روم نکالنے لگا ہوں، آپ کو نکال کے دکھاتا ہوں۔ تو یہ اس کے بیک سائڈ پہ ایک ہک ہوتی ہے، یہ جو آپ کو میں نے فنگر سے اشارہ کر رہا ہوں، یہ فنگر پہ ایک پیج ہوتا ہے، میں آپ کو لیپ ٹاپ کی بیک سائڈ پہ دکھا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ ایک ہی پیج کھولنا ہے، کوئی پورا لیپ ٹاپ نہیں کھولنا، صرف ایک پیج کھولنا ہے، آپ کا سی ڈی روم سارا باہر آ جائے گا۔ تو اگر پھر بھی سمجھ نہیں آتا تو آپ مجھے ویڈیو کے نیچے کامنٹس کر دینا، میں آپ کو سمجھا دوں گا۔ تو یہ کھول کے سی ڈی روم نکال کے ابھی میں اس کے اندر یہ والا سی ڈی روم لگاؤں گا، لیکن آپ کو پھر یہی بتاؤں گا کہ اس کے اندر ونڈو نہیں ہونی چاہیے، میرے آلریڈی اس پارٹیشن میں ونڈو ہوئی ہوئی ہے جو کہ میں چیک کرتا ہوں۔ یہ ہارڈ ڈسک میں ابھی اس لیپ ٹاپ کے اندر لگانے لگا ہوں، لیکن ایک چیز دکھانے لگا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ اس کے بایوز ہیں، یہ بایوز کی جو چیز ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، جو فرسٹ بوٹ پہ آتا ہے۔ تو جب یہ آپ ونڈو جو لوگ کرتے ہیں یا جن کو کمپیوٹر کی تھوڑی نالج ہے ان کو پتہ ہوگا کہ سی ڈی روم کی جو سی ڈی ہوتی ہے وہ فرسٹ بوٹ ہوتی ہے، اس کو کوشش کرنا ہے آپ نے ڈسیبل کر دینا ہے یا اس کو سیکنڈ پہ کر دینا ہے تاکہ فرسٹ پہ یہ جو لیپ ٹاپ کی ہارڈ ڈسک لگی ہوئی ہے وہ اٹھائے، تاکہ یہ فرسٹ پہ اگر آپ لوگ اس لیپ ٹاپ کی اندر جو سی ڈی روم کی جگہ اگر آپ کی جو لگی ہوئی ہے ہارڈ ڈسک لگا رہے ہیں اس کے اندر ونڈو ہوگی تو یہ سب سے پہلے یہ اٹھائے گا۔ آپ کو میں آگے چل کے دکھا دیتا ہوں۔ تو میں نے ہارڈ ڈسک لگا دی ہے، تو آپ کے سامنے اسکرین پہ دیکھ لیں، اس نے میری جو سیکنڈ ہارڈ ڈسک جو لگی ہے اس کی جو ونڈو ہوئی تھی وہ والی پارٹیشن اٹھا لی ہے۔ تو آپ کو پتہ ہوگا کہ جو سی ڈی روم ہوتا ہے جب آپ ونڈو کی سی ڈی ڈالتے ہیں وہ سب سے پہلے ڈیٹیکٹ کرتا ہے، یعنی کہ سی ڈی جو ہوتی ہے اس کی سی ڈی روم والی اسٹارٹ وہ ڈیٹیکٹ کرنی ہے۔ میں ویڈیو کو تھوڑا سا اسکپ کروں گا، لیکن اسکپ کرنے سے پہلے تھوڑی سی چیز آپ کو بتا دوں گا میں نے کیا اسکپ کیا۔ بایوز میں جانا ہے، سی ڈی روم کی سیٹنگ میں جا کے یا تو اس کو ڈسیبل کر دینا ہے سی ڈی روم کی سیٹنگ کو، یا نو پہ کرنا ہے یا سیکنڈ بوٹیبل پہ کر دینا ہے تاکہ وہ آپ کی جو فرسٹ پہ جو سی ڈی روم کی جو کوئی چیز ہے وہ سیکنڈ پہ چلی جائے، فرسٹ پہ جو لیپ ٹاپ کی اپنی ہارڈ ڈسک ہوتی ہے وہی ریڈ کرے۔ وہی میں نے کی ہے آپ کے سامنے، یہاں دیکھیے گا ابھی آپ کے سامنے میں نے وہی سیٹنگ میں کی ہے جو اسکپ کی ہے میں نے۔ تو میں اس کے لیپ ٹاپ پہ کوڈ ڈالتا ہوں تاکہ جو ان سے آپ کو بتا سکوں کہ وہ آپ کے سامنے ہے، دیکھیں کہ وہ اس نے ہارڈ ڈسک اٹھا لی ہے، ہارڈ ڈسک اٹھا لی ہے۔ جو ایچ والی پارٹیشن ہے اس پہ ونڈو ہوئی ہوئی ہے، باقی میری وہی پارٹیشن ہے جو فل ہوئی ہوئی ہیں آپ کے سامنے ہیں۔ پھر بھی کوئی چیز سمجھ نہیں آتی بلا تکلف اسکرین شاٹ میسج لینا ہے، فیس بک پہ میسج کر دینا ہے یا انسٹاگرام پہ میرے پیج پہ میسج کر دینا ہے۔ جو ایچ والی پارٹیشن ہے وہ ونڈو کی ہے، تو میں نے ابھی فی الحال یہ والی ہارڈ ڈسک لگانی نہیں ہے، میں اس پہ 1 ٹیرا بائٹ کی ہارڈ لگاؤں گا۔ تو آپ کے سامنے ہے، کوئی میرا لیپ ٹاپ ہینگ نہیں کر رہا، کوئی ڈرائیور نہیں کی ہے، کوئی سی ڈی انسٹال نہیں کی، تو پھر بھی کوئی چیز نہ سمجھ آئے تو بلا تکلف میسج کر دینا۔